अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अहम है। आपने इसको पूरा देखना है और ख़ास तौर पे ऐसे दोस्तों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है जो तीतर का शौक़ करते हैं, जो तीतर को सीटी पे लगाना चाहते हैं। उनके लिए ये स्पेशल वीडियो है, तो आपने इसको पूरा देखना है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा तीतर सीटी पे लगता है और कौन सा तीतर सीटी पे नहीं लगता। क्योंकि मेरे बहुत से दोस्त एक ऐसे तीतर पे टाइम ज़ाया करते रहते हैं जिसने सीटी पे लगना ही नहीं होता। तो तीतर को सीटी पर लगाने से पहले इसको सीटी के लिए तैयार करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आप जो भी तीतर उठाओ, जंगल से पकड़ो, इधर उधर से ले लो और उसको बस सीटी पे लगाना ही शुरू कर दो। तो ऐसे तीतर जो है कभी भी सीटी पे नहीं लगेगा। इसके लिए आपको कुछ ज़रूरी जो चीज़ें हैं उसके अंदर वो लानी पड़ती हैं। जब तक आप इन चीज़ों को ठीक नहीं करोगे, आप जितने भी नुस्खे इस्तेमाल कर लो, जितने भी हरबे इस्तेमाल कर लो, जो भी कर लो, आपका तीतर कभी भी सीटी का पाबंद नहीं होगा। और दूसरी जो गलती आप करते हैं, दूसरी बात आप गलत ये करते हैं कि आप तीतर को गलत तरीके से सीटी लगाते हैं या गलत टाइम पे सीटी देते हैं, जिसकी वजह से तीतर पर इसका कोई असर नहीं होता, तो इसलिए वो सीटी पे नहीं लगता। मैं आपको एक सादा सी मिसाल देता हूँ कि अगर आपने लोहे से तलवार बनानी है या उससे कोई भी लोहे का औजार बनाना है, तो सबसे पहले आप सही लोहे का इंतखाब करोगे, यानी ऐसे लोहे का इंतखाब करोगे जो गर्म भी हो और जो टूटे भी ना औजार बनाते वक्त। उसके बाद आप उसको गर्म करोगे। गर्म करने के बाद आप उसको मखसूस हद तक गर्म करोगे, तब आप उसको ना मखसूस किस्म की ज़रबें लगाओगे, जो कि ज़रूरत है होती है, जितनी मतलब जहाँ पे हल्की ज़रब लगानी होती है वहाँ पे हल्की लगाओगे, जहाँ पे भारी ज़रब लगानी होती है वहाँ पे भारी लगाओगे, तभी जाके आपकी जो तलवार है वो सही तरीके से बनेगी। वरना आप ऐसे नहीं है कि आप लोहा उठाओ और उसको कूटना शुरू कर दो या उस पे ज़रबें लगाना शुरू कर दो, तो इस तरह ये टाइम ज़ाया करने वाली बात होगी। बिल्कुल इसी तरह ही सीटी लगाने से पहले आपने तीतर को सीटी के लिए तैयार करना होता है। आपने तीतर को उस स्टेज पे लाना होता है कि आपका तीतर सीटी उठाने के काबिल बन जाए। इसके बाद ही आपने सही तरीके से सीटी पर इसको लगाना शुरू करना होता है। अगर आप इस तरह करोगे, ये चीज़ें आप कर लोगे, तो इंशाल्लाह आपका तीतर बहुत जल्द ही सीटी का पाबंद हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं तीतर के अंदर, कौन कौन सी चीज़ों का होना ज़रूरी है, या सीटी पे लगने वाले तीतर की कौन कौन सी निशानियाँ होती हैं। तो उसमें सबसे जो पहले है ये है कि तीतर के अंदर किसी भी किस्म का डर ना हो। नंबर दो ये है कि तीतर अपनी मर्ज़ी से कभी कभी बोलता हो, यानी दिन में 2 मरतबा या 3 मरतबा खुद ब खुद अपनी मर्ज़ी से बोलता हो। नंबर तीन ये है कि परिंदा किसी दूसरे तीतर को देख के या किसी बड़े परिंदे को देख के मस्ती करता हो, मतलब कि उससे लड़ने की कोशिश करता हो। आपको लगे कि यूं ही वो परिंदा या तीतर आप उसके करीब रखते हैं, तो वो जो आपका तीतर है वो उससे लड़ने की कोशिश करता है। वो अपने परों को फैला लेता है, बड़ा हो जाता है साइज़ में, ऐसे लगता है कि बहुत बड़ा हो गया तीतर, और इसको अगर मैं बाहर निकालूंगा तो इससे फौरी तौर पर लड़ना शुरू कर देगा। इसका मतलब ये है। लेकिन इन सब चीज़ों में जो बुनियादी चीज़ है ना, वो है तीतर के अंदर डर का ना होना। अब डर जो है, कुछ दोस्त जो है ना वो बड़े तीतर लेके आते हैं, जैसे इंडिया से मेरे दो तीन बहुत ही मुकम्मल अपना रेगुलर सब्सक्राइबर हैं। बेदाबा बनता के इस तरह का कोई नाम है, और ए एम लोरिया। खैर, ए एम लोरिया तो काफ़ी अरसे से मेरा चैनल देख रहे हैं और हर वीडियो के नीचे उनका कमेंट्स होता है। वो इसलिए मुझे लगता है कि मेरी तमाम वीडियोस जो हैं वो देखते हैं।
تو یہ لوگ وہ دیسی تیتر پالتے ہیں، پتہ نہیں ادھر دکنی ایرانی ہوتا نہیں ہے یا وہ پکڑ کے لاتے ہیں یا کیا سسٹم ہے۔ اب انڈیا تو میں کبھی گیا نہیں ہوں اور نہ ہی مجھے اس کا علم ہے، تو وہ لوگ زیادہ تر دیسی تیتر رکھتے ہیں اور دیسی تیتر سے ہی بریڈ لیتے ہیں، اور کچھ تو دوست جو ہیں نا وہ پکڑ کے لے کے آتے ہیں، جیسے بڑے پٹھے پکڑ لیے یا بڑا تیتر پکڑ لیا، تو وہ تیتر جو ہے نا اس کے اندر ڈر کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، اگر ہوگا بھی صحیح تو تھوڑا بہت ہوگا لیکن کبھی ختم نہیں ہوگا، یعنی کہ بالکل ہی ڈر ختم ہو جائے۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ کوشش کریں کہ چھوٹے سے چھوٹا بچہ پکڑیں، جو بہت چھوٹا ہو، مطلب جتنا چھوٹا ہوگا وہ اتنا جلدی ٹیمڈ ہوگا، اتنا جلدی اس کے اندر ڈر ختم ہوگا، جتنا بڑا ہوگا اتنا زیادہ دیر کے بعد اس کے جا کے درد جو ڈر ہے وہ ختم ہوگا، یا وہ پہلی تو بات ہے کہ ہوگا بھی نہیں۔ جب یہ چیزیں آپ اپنے تیتر میں دیکھیں، جب یہ چیزیں آپ کو مکمل نظر آئیں، تا اس کے بعد ہی نا آپ نے تیتر کو سیٹی پہ لگانا شروع کرنا ہے۔ اب لگانا کیسے ہے اس پر میری ایک ویڈیو پڑی ہے، بڑی تفصیلی ویڈیو پڑی ہے، تیتر کو سیٹی پہ کب اور کیسے لگائیں، لیکن کچھ دوستوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی، کافی پرانی ویڈیو ہے تو اس لیے وہ شاید پیچھے چلی ہو گئی ہوگی۔ آپ نے تیتر کو سیٹی اس وقت دینی ہے جب آپ کا تیتر جو آپ کو لگے کہ اب یہ بول رہا ہے، مطلب کہ بولنا چاہتا ہے۔ پہلے جب وہ آواز دیتا ہے نا سنگل کک، اور اس کی ویسے تیتر کی بہت سی آوازیں ہوتی ہیں، اور اس آواز کا جو دورانیہ ہوتا ہے صرف 1 سیکنڈ ہوتا ہے، ٹوٹل 1 سیکنڈ، یعنی 1 یا 2 مرتبہ پہلے وہ کک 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 اس طرح کی آواز دیتا ہے، اس کے بعد ہی وہ مسلسل شروع ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ وہ پہلی کک دے تو اس کے ساتھ آپ نے سیٹی دینی ہے، جب دوسری کک دے تو پھر آپ نے سیٹی دینی ہے، مطلب اسی طرح کرتے کرتے وہ سیٹی جب بولنا شروع کر دے گا تو آپ نے ساتھ ساتھ اس کو سیٹی دے دینا ہے، اور زیادہ دیر تک نہیں دیتے رہنا، آپ کا تیتر پزل ہی نہ ہو جائے، بس 3-4 سیٹیاں آپ نے دینی ہوتی ہیں۔ تو اس طرح آہستہ آہستہ وہ مطلب اس سیٹی پہ لگنا شروع کر دیتا ہے، یعنی یوں ہی وہ ایک سیٹی دیتا ہے تو اس کو رسپانس ملتا ہے، تو وہ اس رسپانس پہ لگ جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے رسپانس پہ لگتے لگتے وہ خود جب آپ سیٹی دیتے ہیں تو وہ آپ کو رسپانس کرتا ہے، یعنی اس رسپانس کا رسپانس آپ کو دیتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ تیتر کا سیٹی پہ پابند ہونا۔ پہلے آپ نے اس کو رسپانس دیتے رہنا ہے، جب وہ آپ کے رسپانس پہ لگ جائے گا مطلب، تو اس کے بعد جو ہے یوں ہی آپ سیٹی دو گے تو وہ آپ کو رسپانس دے گا، مطلب کہ وہ سیٹی کا پابند ہو جائے گا۔ تو ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، اس کے بعد اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو نا مکمل اس کے بارے میں جو بھی چیزیں رہ گئی ہیں وہ اگلی ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر دیں، تاکہ میں تیتر کے متعلق جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو فوری طور پہ ملتا رہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے پہلے ہی سبسکرائب کیا ہوا ہوتا ہے تو وہ اس کو سبسکرائب کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ چینل اب ان سب ہو جاتا ہے، ان سبسکرائب ہو جاتا ہے۔ آپ اس چیز کا خیال کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔